2 बजे का वक्त हो गया। उसने देखा कि सामने वाली परेड ग्राउंड में एक हिंदुस्तानी सिपाही को सजा के तौर पर ग्राउंड के गिर्द दौड़ाया जा रहा है। उसकी पीठ पर ईंटों से बड़ा पिट्ठू बंधा है। इस तपती धूप में कोल्लू के बैल की तरह उसे दौड़ाया जा रहा है। अगर इसकी रफ्तार में थोड़ी सी सुस्ती आ जाती तो पीछे से सिख संतरी से कोड़े मारता है ताकि वो पूरी रफ्तार से दौड़े। ये सिलसिला पूरे 1 घंटे तक जारी रहा। मेजर मैसी इस हिंदुस्तानी सिपाही की हिम्मत पर हैरान हो रहा था। जब घड़ी ने 2:30 बजाए तो सिख संतरी ने इसे ठहर जाने को कहा और इसको आधा घंटा आराम करने का मौका दिया। मेजर मैसी यह नज़ारा देखता रहा। जो ही इसने सजा याफ्ता को छुट्टी दी वो बड़ी तेजी से पानी के नल पर पहुंचा। दोनों हाथ धोए, फिर 3 दफा मुंह में पानी डालकर कुल्ली करके पानी बाहर फेंक दिया, लेकिन यह घूंट भी हलक से नीचे ना उतरने दिया। इसके बाद चेहरे को और कोहनियों को धोया, आखिर में पांव धोए और आग की तरह जलती जमीन पर किबला की तरफ मुंह किया और हाथ बांधकर नमाज में मसरूफ हो गया। अभी इसने दोनों हाथ दुआ के लिए उठाए थे कि सिख संतरी फिर मौत के फरिश्ते की तरह इसके सर पर नाज़िल हुआ और पहले की तरह इसको दौड़ाना शुरू कर दिया। इसी तरह की अच्छी अच्छी दास्तानें, कहानियाँ, ईमान फरोज सुनने के लिए मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें। आज की जो दास्तान है कर्नल अब्दुर्रहमान मैसी की है, जिसका तल्लक इंग्लैंड से है। 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी का त्यौहार था। अमृतसर भारत में ये त्यौहार हिंदू मुस्लिम सब मिलकर मनाया करते थे, क्योंकि पंजाब में यकम बैसाख से गंदम की कटाई शुरू होती थी। पंजाब के अक्सर अजला में मेले मुनक्कद हुआ करते थे और सबसे बड़ा मेला अमृतसर में होता था। सियासी लीडरों ने इस मौका को गनीमत समझा कि इस रोज पंजाब भर से लोग अमृतसर बैसाखी का मेला देखने आए थे। लिहाजा जलियांवाला बाग में एक सियासी जलसा मुनक्कद करने का इंतजाम किया गया। शहर में बड़े बड़े पोस्टर लगाए गए, मुनादी कराई गई, अखबारात में ऐलानात शाया कराए गए। इन दिनों हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का नारा बड़े जोरों पर था। ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस और तहरीक खिलाफत का ये मुश्तरका जलसा था। हिंदुस्तान की दोनों कौमें बरतानवी राज के खिलाफ थीं। गवर्नमेंट हिंद ने रोल्ट एक्ट पास किया था, जिसकी वजह से हर हिंदुस्तानी बाशिंदे के दिल में हुकूमत के खिलाफ नफरत का जज्बा पैदा हो गया था। इधर मुसलमाना ने आलम खिलाफत उस्मानिया को ख़त्म करने की बरतानवी साजिश से बड़े बराखताफ थे। इस जलसा में हिंदू मुस्लिम मिलकर एक ही प्लेटफार्म से हुकूमत बरतानिया के खिलाफ अपने जज्बात का इजहार करना चाहते थे और मुत्तफिका रेजोल्यूशन पास करके हुकूमत से हर तरह का बाइकाट मकसूद था। दूसरे लफ्जों में खुली बगावत का ऐलान करना था। जब इस जलसा के मुतल्लिक हुकूमत को रिपोर्ट पहुंची तो गवर्नर पंजाब सर माइकल एडवायर ने लाहौर डिवीजन के जनरल ऑफिसर कमांडिंग जनरल डायर से मदद तलब की और कहा कि ये जलसा किसी सूरत भी मुनक्कद नहीं होना चाहिए और अगर लोग बज़िद हों और तंबीह करने पर भी मुंतशर ना हो तो ताकत का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए, खा कितनी तादाद में आदमी गोली का निशाना बने, ताकि हिंदुस्तानी आइंदा इस किस्म की जुर्रत ना कर सकें। लिहाजा इस सिलसिले में अमृतसर छावनी में मुकीम ब्रिटिश यूनिट की एक मशीन गन कंपनी का तयन किया गया, जिसका कमांडर मेजर अल्बर्ट रैमजे मैसी मुकर्रर हुआ और इसे मुकम्मल हदायत जारी की गई। जब कंपनी जलियांवाला बाग पहुंची तो अभी जलसा शुरू नहीं हुआ था। हर तरफ बड़े बड़े बैनर लगे थे। गांधी और मौलाना जोहर की कदे आदम तस्वीर आवेज़ा थी। हुकूमत के खिलाफ नारे बुलंद हो रहे थे। किंग जॉर्ज पंजम का पुतला जलाया जा रहा था। लोग बड़े मुश्तअल थे। ये सूरत हाल देखकर बाग के गिरदोनवा में रहायशी मकानों की छतों पर फौजियों ने पोजीशन संभाल ली। स्कीम यह थी कि हुक्म मिलते ही हर 6 अतराफ से मशीन गनों का क्रॉस फायर खोल दिया जाए। जलसा की कार्रवाई शुरू होने में कुछ देर थी और लोग जोक दर जोक आ रहे थे। जलसा गाह में तेल धरने की जगह न थी। मेजर मैसी ने जायजा लिया और अचानक किसी गैबी ताकत ने मेजर मैसी को इन अनहत्ते अवाम पर जुल्म करने से रोक दिया। मशहूर है कि वो इंतहाई रहमदिल इंसान था। इसने थोड़ी देर सोचा, फिर अचानक कंपनी की कमान अपने नायब को सौंपी और उसको समझाया कि जब तक कोई सीनियर ऑफिसर ना पहुंचे, खा पोजीशन कितनी खराब क्यों ना हो जाए, फायर का हुक्म हरगिज न दिया जाए और बहुत जल्द कोई दूसरा मेजर वहां पहुंच जाएगा। मेजर मैसी फौरन वापस हेडक्वार्टर पहुंचा और कमांडिंग ऑफिसर को बताया कि वो इस हुक्म को बजा लाने से कासर है, लिहाजा किसी दूसरे सीनियर ऑफिसर को मौका पर भिजवाया जाए।
फौरन एक दूसरे ब्रिटिश मेजर को जलियांवाला बाग भेजा गया ताकि वो हुक्म की तामील करे और मेजर मैसी को हुक्म अदूली की बिना पर हिरासत में ले लिया गया। जब दूसरा मेजर वहां पहुंचा तो जलसा शुरू हो चुका था और हुकूमत के खिलाफ बगावत का रेजोल्यूशन पास होने वाला था कि मेजर ने हर 100 पोस्टों को फायर करने का इशारा किया। आन की आन में सैकड़ों बेगुनाहों के सीने गोलियों से छलनी हो गए। इनकी लाशें मैदान में बिखर गईं। मरने वालों की तादाद कई हजार थी और जख्मियों की तादाद का कोई अंदाजा ही न था। 60-70 हजार के मजमे में से शायद 5-6 हजार आदमी जान बचा सके। बरतानवी राज के दौरान जंग आज़ादी 1857 ईस्वी के बाद ये सबसे बदतरीन हादसा था। इस अलमिया की खबर जंगल की आग तरह बरसगीर में फैल गई। मुल्क में फौरी रद्द अमल ये हुआ, जहां कहीं भी कोई अंग्रेज नजर आया इसको बड़ी बेदर्दी से मार दिया गया। मर्दों के अलावा अंग्रेज औरतों बच्चों को भी सरे बाजार कत्ल कर दिया गया। सरकारी इमारतों को आग लगा दी गई। रेल की पटरियां उखाड़ दी गईं। गुजरांवाला का रेलवे स्टेशन मुकम्मल तौर पर जला दिया गया। हुकूमत को किसी हिंदुस्तानी पर एतमाद न रहा। इंडियन आर्मी के कई यूनिटों के हथियार ले लिए गए। दूसरे रोज जिला अमृतसर के अलावा लाहौर और गुजरांवाला में मार्शल लॉ नाफज हो गया। तशद्दुद की ऐसी तबाही की खबर जब इंग्लैंड पहुंची तो बरतानवी पार्लियामेंट में जबरदस्त हंगामा हुआ और हुकूमत से मुतालबा किया गया कि जुम्मेदार अफसरों को वापस बुलाया जाए और इन पर मुकदमात चलाए जाएं। गवर्नर पंजाब सर माइकल एडवायर और जनरल डायर मुलाजमत से सुबकदोश कर दिए गए। इन पर मुकदमात तो क्या चलते, महज हिंदुस्तानियों को ठंडा करने की खातर इनको बराए नाम सजाएं दी गई। ये मेरी इस कहानी का पस मंजर था। अब मैं अपने मतलब पर आता हूँ। मेजर मैसी का कोर्ट मार्शल हुआ और हुक्म अदूली की सजा के तौर पर इसकी तनजली करके लेफ्टिनेंट बना दिया गया और हिंदुस्तान से इंग्लैंड भेजकर इसकी तैनाती दूसरे यूनिट में कर दी गई। 8-9 साल के बाद वो फिर मेजर के रैंक पर पहुंचा। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि अब के दोबारा इसके मौजूदा यूनिट को 3 साल के लिए हिंदुस्तान भेजा गया। ये ब्रिटिश यूनिट अटक के कला में तैनात किया गया। शायद ये कला मुगल शहनशाह अकबर ने तमीर कराया था। जब से अंग्रेजों का कब्जा इस मुल्क पर हुआ था, इस किला में हमेशा एक ब्रिटिश यूनिट और कुछ इंडियन आर्मी की यूनिटें रखी जाती थी। जून का महीना था और शदीद गर्मी का मौसम, खुसूसन खुश्क पहाड़ियों में घिरे होने की वजह से किला अटक का दर्जा हरारत इन अय्याम में 130 डिग्री तक पहुंच जाता था। इसी मौसम में एक रोज का वाकया कि मेजर मैसी परेड से वापस आकर अपने दफ्तर में काम कर रहा था। इसने कोई खास रिपोर्ट तैयार करना थी, इसलिए खाने पर नहीं गया था। 2 बजे का वक्त हो गया था। इसने देखा कि सामने वाली परेड ग्राउंड में एक हिंदुस्तानी सिपाही को सजा के तौर पर ग्राउंड के गिर्द दौड़ाया जा रहा है। इसकी पीठ पर ईंटों से भरा पिट्ठू बंधा है। इस तपती धूप में कोल्लू के बैल की तरह इसे दौड़ाया जा रहा है। अगर इसकी रफ्तार में थोड़ी सी सुस्ती आती है तो पीछे से सिख संतरी से कोड़े मारता है ताकि वो पूरी रफ्तार से दौड़े। ये सिलसिला पूरे 1 घंटे तक जारी रहा। मेजर मैसी इस हिंदुस्तानी सिपाही की हिम्मत पर हैरान हो रहा था। जब घड़ी ने 2:30 बजाए तो सिख संतरी ने इसे ठहर जाने को कहा और इसको आधा घंटा आराम करने का मौका दिया। मेजर मैसी ये नजारा देखता रहा। जो ही इसने सजा याफ्ता को छुट्टी दी, वो बड़ी तेजी से पानी के नल पर पहुंचा, दोनों हाथ धोए, फिर 3 दफा मुंह में पानी डालकर कुल्ली करके पानी बाहर फेंक दिया, लेकिन एक घूंट भी हलक से नीचे ना उतरने दिया। इसके बाद चेहरे को और कोहनियों को धोया, आखिर में पांव धोए और आग की तरह जलती जमीन पर किबला की तरफ मुंह किया और हाथ बांधकर नमाज में मसरूफ हो गया। अभी इसने दोनों हाथ दुआ के लिए उठाए थे कि सिख संतरी फिर मौत के फरिश्ते की तरह इसके सर पर नाजिल हुआ और पहले की तरह इसको दौड़ाना शुरू कर दिया। दफ्तर की खिड़की से यह मंजर देखकर मेजर मैसी की हैरत की इंतहा न रही। अपने दफ्तर से उठकर इंडियन यूनिट के दफ्तर पहुंचा। वहां अपने हम ओहदा मेजर से दरियाफ्त किया कि सामने वाली ग्राउंड में इसके एक सिपाही को सजा दी जा रही है। क्या इसने कोई जुर्म किया है? इसकी बुलंद हिम्मती काबिल सदाफरीन है कि इस शदीद गर्मी में भी इसने एक घूंट पानी नहीं पिया। ये तो कोई सुपर इंसान है। मेजर मैसी ने इस से सिफारिश की कि अब इसकी सजा माफ कर दी जाए और इसको यहाँ दफ्तर में बुलाया जाए, क्योंकि मेजर मैसी इससे कुछ बातें दरियाफ्त करना चाहता है। इसको बुलवाया गया।
سب سے پہلے تو میجر میسی نے اس سے دریافت کیا کہ اس نے کون سا قصور کیا ہے جس کی بنا پر اس کو اتنی سخت سزا دی گئی ہے۔ سپاہی نے بتایا کہ وہ صبح کی پریڈ میں چند منٹ دیر سے پہنچا تھا۔ اس قصور پر اس کے سکھ کمپنی افیسر نے یہ سزا سنائی تھی۔ انڈین آرمی میں اکثر ایسا ہوتا تھا کہ بعض مذہبی تعصب کی بنا پر سکھ مسلمان سپاہیوں کو سخت سے سخت سزا دیا کرتے تھے۔ اس کے بعد دوسرا سوال میجر میسی نے اس سے یہ کیا کہ کیا اس قیامت خیز گرمی میں اسے پیاس محسوس نہ ہوئی کہ اتنی زبردست ورزش کے بعد اس نے منہ میں پانی ڈال کر کلی کر دی؟ سپاہی نے جواب دیا کہ جناب وہ بھی انسان ہے اور پیاس سے اس کا برا حال ہو رہا تھا، لیکن اس نے پیاس کی یہ شدت محض اس لیے برداشت کی کہ وہ مسلمان ہے اور اسلام کا تیسرا بڑا رکن ماہ رمضان کے روزے ہیں۔ یہ رمضان کا مہینہ ہے، ہر مسلمان بالغ تندرست پر روزہ فرض ہے، صبح سے شام تک کھانا پینا منع ہے۔ اس نے تفصیل سے روزہ کے فلسفے پر روشنی ڈالی۔ میجر میسی نے اس سے پوچھا کہ اس قدر پیاس کی شدت تھی، اگر ایک دو گھونٹ پانی پی لیتا تو اس وقت تو اس کو کون دیکھ رہا تھا؟ سپاہی نے جواب دیا، کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، میرا اللہ تو حاضر ناظر ہے اور اس کے حکم کی خلاف ورزی وہ نہیں کر سکتا۔ مسلمان کے لیے جان دینا کوئی بڑی بات نہیں، لیکن خدائے وحدہ لا شریک کی حکم عدولی کرنا اس کے لیے درست نہیں۔ تیسری بات میجر میسی نے اس سے یہ کہی کہ جب کہ تم کو صرف چند منٹ کا وقفہ آرام کرنے کو ملا تو تھوڑی دیر کے لیے کسی سائے میں سستا لیتے اور تازہ دم ہو جاتے۔ سپاہی نے جواب دیا کہ مسلمان کے لیے سب سے بڑا رکن نماز ہے، ہر نماز عین وقت پر ادا کرنا فرض ہے۔ وقت اتنا کم تھا کہ اگر وہ سستانے کے لیے بیٹھ جاتا تو نماز کا وقت گزر جاتا اور اس کی نماز قضا ہو جاتی، جس سے اس کا خدا ناراض ہو جاتا۔ اس نے سستانے کی بجائے فرض کی ادائیگی کو مقدم سمجھا۔ سپاہی کی یہ باتیں سن کر میجر پر عجیب کیفیت طاری ہو گئی۔ وہ واپس بنگلہ پہنچا اور گھنٹوں گہرے خیالوں میں گم رہا۔ وہ اسلام کے فلسفے پر سوچتا رہا اور اس کے ادنا پیروکاروں کی مذہب سے وابستگی دیکھ کر بڑا متاثر ہوا۔ شام کو کلب جانا چھوڑ دیا، اپنی فوجی ڈیوٹی میں دلچسپی لینی بھی چھوڑ دی، بالکل خاموش رہتا اور سب سے علیحدگی اختیار کر لی۔ اس کے ساتھی افیسر حیران تھے کہ میجر میسی کو کیا ہو گیا ہے، گہرے خیالوں میں مستغرق رہتا ہے۔ ہفتہ کے بعد اس نے 4 روز کی رخصت لی، راول پنڈی پہنچا اور وہاں تمام کتب فروشوں کی دکانیں چھان ماری اور جہاں جہاں اسے اسلام پر کوئی کتاب انگریزی میں نظر آئی خرید لی۔ درجنوں کتابیں قرآن پاک کے چند پارے جو انگریزی میں ترجمہ ہو چکے تھے لے کر واپس قلعہ اٹک آ پہنچا۔ اب تو صبح شام انہی کتابیں مصروف رہتا۔ چند دنوں کے بعد اس نے اسلام کی بابت کافی معلومات حاصل کر لی۔ اب اس نے فیصلہ کر لیا کہ جتنی جلدی ہو سکے حلقہ اسلام میں داخل ہو کر زندگی کو نئے ڈھب پر ڈھالے اور گزشتہ گناہوں کی تلافی کرے اور جلد سے جلد باقاعدہ اسلام قبول کر کے باقی زندگی اسلام کی تبلیغ و تعلیم میں گزارے۔ چنانچہ ایک روز جمعہ کے دن جب قلعہ کی مسجد میں اذان ہوئی تو میجر میسی نہا دھو کر مسجد میں جا پہنچا۔ امام صاحب نے ابھی خطبہ شروع نہیں کیا تھا، نمازی مسجد میں جمع ہو رہے تھے۔ وہ سیدھا پہلی صف میں جا پہنچا اور امام صاحب سے بڑے مؤدبانہ اور نیاز مندانہ لہجے میں التجا کی کہ آپ مجھے حلقہ اسلام میں داخل کر لیں، اور کہا کہ مجھے یقین ہو چکا ہے کہ اسلام ہی ایک سچا دین ہے اور قرآن مجید واحد الہامی کتاب ہے جس میں 14 صدیاں گزر جانے کے بعد بھی ایک زیر یا زبر کی تبدیلی نہیں ہوئی۔ اسلام واقعی مکمل ضابطہ حیات۔ امام صاحب اور باقی سب حاضرین برٹش یونٹ کے ایک برٹش میجر کی زبان سے یہ الفاظ سن کر دھنگ رہ گئے۔ شاید امام صاحب ایسے خدشات سے مستغرق تھے کہ ایسا کرنے سے ان کا انجام کیا ہوگا، گردے کے کچھ دیر کھڑے کھڑے میجر میسی کی صورت تکتے رہے۔ اتنے میں حاضرین نے زبردست مطالبہ کیا کہ امام صاحب جلدی کریں، نماز کا وقت ہو رہا ہے، خطبہ سے پہلے پہلے یہ کار خیر سر انجام دیں، میجر صاحب کو کلمہ طیبہ پڑھائیں اور مشرف پا اسلام کر دیں۔ سب نے متفقہ طور پر امام صاحب کو یقین دلایا کہ اگر افسروں کی طرف سے خدا نخواستہ ان پر کوئی مصیبت آئی تو تمام مسلمان فوج ان کا ساتھ دے گی اور تمام مسلمان فوجی حکمرانوں کے خلاف بغاوت کر دیں گے۔
کیونکہ یہ ہر مسلمان کا دینی فرض ہے کہ اگر کوئی غیر مسلم اسلام قبول کرنے کا خواہاں ہو تو کسی کی پرواہ کیے بغیر اس کو حلقہ اسلام میں داخل کر. لہٰذا امام صاحب نے میجر میسی کو کلمہ پڑھایا اور اسلام کے رکن سنائے. اس طرح اس کو دائرہ اسلام میں داخل کیا گیا اور اس کا نام عبد الرحمن رکھا گیا. مسجد سے نعرہ تکبیر بلند ہوا. خوشی سے سب نے میجر میسی کے ہاتھ چومے. باری باری ہر ایک نے گلے لگایا اور ہدیہ تبریک پیش کیا. یہ خبر قلعہ میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی. یہ کوئی معمولی واقعہ نہ تھا. جب یہ خبر برٹش کیمپ میں پہنچی تو یونٹ کمانڈر نے فوراً یونٹ بگلر کو حکم دیا کہ آفیسر کال بجائی جائے. میجر میسی کو سب کے سامنے کھڑا کیا گیا. اس کی پیٹی اور بیجز آف رینک اتار دیے گئے اور کرنل کے عہدے سے اسے حراست میں لے کر اپنے بنگلے میں نظر بند کر دیا گیا اور ایک دوسرا سینئر میجر اس پر تعینات کر دیا گیا اور فوراً رپورٹ آرمی ہیڈ کوارٹرز دہلی کو بھیجی گئی. دوسرے ہی روز دہلی سے ایک بریگیڈیئر اور ایک کرنل وہاں پہنچے اور میجر میسی کا کورٹ مارشل ہوا، جس کے نتیجے میں اس کو 12 پتھر کی سزا دی گئی. یعنی میجر میسی کو ملازمت سے سبکدوش کر دیا گیا. اس کا تمام سامان بحق سرکار ضبط کیا گیا. بینک بیلنس منجمد کر دیا گیا اور گارڈ کی سپردگی میں اسے راولپنڈی سے لاہور کا ٹکٹ دے کر روانہ کر دیا گیا. اتفاقاً اس کی جیب میں صرف 300-400 روپے تھے اور تن پر 3 کپڑے اور بس. قسم پرسی کی حالت میں لاہور پہنچا. اسٹیشن سے باہر نکلا. کچھ نہیں جانتا تھا کہ کہاں جائے. یہاں اس کا کوئی شناسہ نہ تھا. اسٹیشن کے نزدیک ہوٹل پہنچا اور چھوٹا سا کمرہ بک کرا لیا. کئی روز تک کمرے کے اندر ہی رہا. کھانا بھی کمرے میں کھاتا تھا. جب تنہائی سے گھبرا گیا تو کھانے کے وقت ڈائننگ ہال میں جاتا اور دور ایک کونے کی میز پر اکیلا بیٹھتا اور کھانا کھا کر واپس کمرے میں آ جاتا. اس کو اگر کسی بات کا افسوس تھا تو صرف یہ کہ اس کی تمام کتابیں بھی ضبط کر لی گئی تھیں. اخبار پڑھنے کے سوا اور کوئی شغل نہ تھا. ایک روز ڈائننگ ہال میں تقریب تھی اور بڑی تعداد میں لوگ جمع تھے. خوب رونق تھی. لیکن میجر میسی خاموش ایک کونے میں بیٹھا کچھ سوچ رہا تھا. سب کی نگاہیں اس پر جمی ہوئی تھیں مگر وہ دنیا و ما فیہا سے بے خبر اپنے خیالات میں گم تھا. جب تقریب ختم ہوئی تو ایک شریف آدمی اس کے پاس پہنچا اور معذرت کر کے دریافت کیا کہ آپ کون ہیں، کس ملک سے آپ کا تعلق ہے اور کھوئے کھوئے کیوں رہتے ہیں، کیا وہ اس کی کوئی خدمت کر سکتا ہے. میجر میسی نے نہایت خندہ پیشانی سے اس کو اپنا تعارف کرایا اور کہا کہ اس کی اتنی مدد کریں کہ کسی اسلامی ادارے سے اس کا تعارف کرا دیں تاکہ وہ اسلام کے متعلق پوری معلومات حاصل کر سکے. اس شخص نے وعدہ کیا کہ دوسرے روز وہ اس کو ساتھ لے کر جائے. لاہور میں بہترین اسلامی ادارہ سے روشناس کرائے گا. دوسرے روز وقت مقرر پر وہ آدمی میجر میسی کو انجمن اشاعت اسلام کے دفتر لے گیا. یہ جماعت احمدیہ کی لاہوری پارٹی کا دفتر تھا. وہاں جماعت کے سربراہ نے وعدہ کیا کہ وہ اس کے لیے کسی معقول تنخواہ والی ملازمت کا انتظام کر دے گا. میجر ہر روز اس کے دفتر جاتا اور لائبریری میں کتب کا مطالعہ کرتا. وہ بڑا خوش تھا کہ اللہ نے اسے ایک تبلیغی ادارے سے منسلک کر دیا ہے. ایک روز لائبریری میں بیٹھا ایک رسالہ پڑھ رہا تھا. اس رسالے میں مرزا غلام احمد قادیانی کی نبوت کا ذکر تھا اور مرزا کی پیشین گوئیاں پر بحث کی گئی تھی. میجر میسی کو اس عبارت کے پڑھنے سے بڑی حیرانی ہوئی کہ جو کچھ اب تک اس نے اسلامی کتابوں میں پڑھا تھا اور جو کچھ اس کو بتایا گیا تھا وہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یہ بات تھی کہ ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. آپ آخری نبی ہیں اور قرآن مجید آخری الہامی کتاب ہے. لیکن غلام احمد اس بات کی صاف نفی کرتا ہے. میجر نے بار بار اس تحریر کو پڑھا. یہ بات میجر میسی کی سمجھ سے بالا تر تھی. وہ وہی رسالہ لے کر لائبریری کے انچارج کے پاس پہنچا اور اس سے وضاحت چاہی مگر وہ اس کو مطمئن نہ کر سکا. دوسرے روز جمعہ تھا. میجر میسی ان کی مسجد میں گیا اور نماز کے بعد اس نے امام مسجد سے اس مسئلہ کی وضاحت چاہی مگر امام مسجد کی باتوں سے مطمئن ہونے کی بجائے اس کے دل میں مزید شکوک پیدا ہو گئے. قادیانی علماء اس کو مرزا غلام قادیانی کی نبوت کا قائل نہ کر سکے. وہ چاہتا تھا کہ کسی دوسرے عالم سے اس بارے میں گفتگو کرے لیکن وہ کسی کو نہیں جانتا تھا کیونکہ ان چند دنوں میں اس کو صرف قادیانی ہی سے واسطہ پڑا تھا. اتفاق سے لاہور سے نکلنے والے ایک اخبار ایسٹرن ٹائمز میں اس نے علامہ عبداللہ یوسف علی کا ایک مضمون پڑھا جو ان دنوں اسلامیہ کالج ریلوے لاہور کے
प्रिंसिपल थे। मेजर मैसी ने अल्लामा अब्दुल्ला यूसुफ अली के अंग्रेजी तर्जुमे कुरान के चंद पारे पढ़े थे। इनके नाम से वाकिफ था, लिहाजा इसी दिन सीधा इस्लामिया कॉलेज पहुंचा। अल्लामा से इंटरव्यू के लिए वक्त मांगा। अल्लामा ने फौरन इसको अंदर बुला लिया। मेजर मैसी ने अपनी पूरी दास्तान सुनाई और मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के मुतल्लिक दरियाफ्त किया। अल्लामा ने इसको सारी बात समझाई, तसल्ली दी और कहा कि तुम्हारी परेशानी बजा है। अल्लामा उसी रोज चंद दिनों के लिए बंबई जा रहे थे। उन्होंने वादा किया कि वापसी पर वो इसकी तशफ़ी कर देंगे। फिलहाल इसका तारफ़ उलमा से करा दिया ताकि इसको इस्लाम की सही तालीम दे। कुछ दिनों बाद अल्लामा वापस लाहौर पहुंचे और मेजर मैसी से दरियाफ्त किया कि आया उलमा ने इसकी तसल्ली करा दी है और मालूम हो गया होगा कि कादियानी फ़िरका ने मजहब इस्लाम में एक फितना पैदा किया है। अल्लामा साहब ने जो खुद भी अरबी ज़बान में बोल रखते थे और कुरान मजीद का तर्जुमा और तफसील लिख रहे थे, मेजर मैसी को हकीकत हाल से आगाह किया। मेजर मैसी ने इनकी सोहबत से बड़ा फ़ायदा उठाया। जो जो वक़्त गुजरता गया उलमाए दीन से इसकी वाकफियत का दायरा वसी होता गया। अब लाहौर के मुस्लिम अशराह में इसको नुमाया हसीयत से देखा जाने लगा। इतने अरसे में इसके पास जितने रुपए थे वो सब खर्च हो चुके थे। इसका जी नहीं चाहता था कि किसी से इस मसले पर बात करे। आइंदा के लिए इसको फिक्र लाहक हुई। एक रोज़ मजबूरन अल्लामा यूसुफ अली को अपनी परेशानी के मुतल्लिक बताया कि वो चाहता है कि इसको कोई रोज़गार मिल जाए जिससे वो अपने अखराजात पूरे कर सके। वो किसी फ़र्द या अदारे पर बोझ नहीं बनना चाहता। लिहाजा अल्लामा साहब ने दूसरे ही दिन अंजुमन हमायत इस्लाम के इस वक्त के सदर सर अब्दुल कादर से इसका जिक्र किया और इस बारे में पूरी कोशिश और मदद का वादा किया। शेख साहब के दिमाग में एक मंसूबा आया कि इसी साल माह दिसंबर के आखिरी हफ्ते में अंजुमन हमायत इस्लाम का सालाना जलसा मुनक्कद होने वाला है और जलसे की सदारत के लिए हिज हाईनेस सर सादक मोहम्मद खान अब्बासी खामस फरमारवा रियासत बहावलपुर को मदऊ किया गया है। इस मौके पर मैसी का नवाब साहब से तारफ़ कराया जाए और उनसे दरख्वास्त की जाए कि वो इस नौ मुस्लिम की इमदाद करें। यकीन था कि नवाब साहब ज़रूर इस बारे में कोई मुनासिब इंतज़ाम कर देंगे। 26 दिसंबर 1930 को अंजुमन का सालाना इजलास मुनक्कद हुआ जिसमें तमाम बरसगीर से नामवर दानश्वर उलमाए दीन और अकाबर मिल्लत ने शमूलियत की। शुरू से ही ये तरीका राय था कि हर साल किसी मशहूर नौ मुस्लिम को मद्दू किया जाता कि वो हल्का इस्लाम में दाखिल होने की वजह बयान करे और दीन इस्लाम के फलसफे पर रोशनी डाले। चुनांचे इस मरतबा मेजर मैसी ने अपनी दास्तान सुनाई कि किस तरह एक सिपाही के जज्बा ईमानी ने इसकी दुनिया बदल दी। इसकी इस सरगुज़श्त ने सदर जलसा नवाब साहब पर बहुत असर डाला। तकरीर के बाद नवाब साहब ने इसको गले लगा लिया और मुबारकबाद दी। इसकी जुर्रत और इस्लाम की खातिर इतनी कुर्बानी देने पर दाद दी। मैं इन दिनों अंजुमन का जलसा खत्म हुआ तो उसी रात अंजुमन हमायत इस्लाम के सदर शेख अब्दुल कादर ने नवाब बहावलपुर के एजाज में अपनी कोठी वाक़या टेम्पल रोड मौजूदा हमीद निज़ामी रोड पर दावत दी जिसमें पंजाब भर के तमाम सरकर्दा मुसलमान शरीक हुए। मेजर मैसी को भी मदऊ किया गया था। खाना खाने के बाद सर अब्दुल कादर ने बारी बारी तमाम हाज़रीन का नवाब साहब से तारफ़ करवाया। सबसे आखिर में मेजर मैसी को बुलाया गया तो नवाब साहब ने इससे बड़े इत्तेफाक से हाथ मिलाया और अपने साथ सोफा पर बिठाया। शेख अब्दुल कादर ने यह मौका गनीमत जाना और नवाब साहब से इल्तिजा की कि मेजर मैसी के जरिए माश का अगर रियासत इंतजाम कर सके तो यह बड़ी खुशी की बात होगी, क्योंकि इस तरह वो इस्लामी रियासत के इस इस्लामी माशरे में रहकर इस्लाम की असली रूह पहचानेगा और साथ ही वो किसी का दस्त नगर ना होगा और खुददारी से जिंदगी बसर कर सकेगा। ये सुनते ही नवाब साहब बड़े खुश हुए और मेजर मैसी को मुखातब करते हुए कहा कि मेजर साहब, क्या आप दोबारा फौजी जिंदगी इख्तियार करना पसंद करेंगे? तश्कील 9 के बाद वो चाहते हैं कि इनको मेजर के ओहदे से तरक्की देकर लेफ्टिनेंट कर्नल बनाएं और फर्स्ट बहावलपुर इन्फेंट्री की कमान इनको सौंप दे। नवाब साहब की ये बात सुनकर मेजर मैसी बड़े खुश हुए और कहने लगे, ज़हे किस्मत के इनको इस्लामी रियासत की फौज की क़यादत नसीब हो, लेकिन इस बारे में इतना अर्ज है कि इनकी तैनाती से हुकूमत हिंद का पॉलिटिकल महकमा नाराज ना हो जाए और इसकी वजह से कोई नुकसान न पहुंचे। नवाब साहब ने मुस्कुरा कर जवाब दिया कि वो इस बात को समझते हैं, लेकिन ये इनकी अपनी जिम्मेदारी है। इस बात का वो खुद खातिर खा इंतजाम करेंगे। इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़ात पर कोई हरफ नहीं आएगा। मेजर मैसी ने अपनी रजामंदी का इजहार किया
تو نواب صاحب نے فوراً اپنے ملٹری سیکرٹری کو مخاطب کر کے کہا کہ بہاولپور پہنچ کر وزیر افواج اور جنرل آفیسر کمانڈنگ کی طرف سے میجر میسی کو بہاولپور اسٹیٹ فورسز میں بعہدہ لیفٹیننٹ کرنل کی تعیناتی کے احکام جاری کرائے جائیں۔ ابھی 4 ہی روز گزرے تھے کہ میجر میسی کو شیخ عبدالقادر کی معرفت آرمی منسٹر بہاولپور کے دفتر سے چٹھی ملی، جس میں اس کی تعیناتی کے علاوہ میجر کے رینک سے لیفٹیننٹ کرنل کے عہدہ پر ترقی کا حکم تھا، اور یہ کہ وہ جلد از جلد ڈیرہ نواب صاحب جہاں بہاولپور اسٹیٹ فورس کا ہیڈ کوارٹر تھا پہنچ کر عہدے کا چارج سنبھالے۔ میجر میسی دوسرے ہی روز لاہور سے روانہ ہو کر ڈیرہ نواب صاحب، یہ جگہ بہاولپور سے 35 میل کے فاصلے پر واقع ہے، پہنچا۔ اسٹیشن پر نواب صاحب کا ADC استقبال کے لیے موجود تھا، وہ اس کو ہمراہ لے کر سیدھا شاہی مہمان خانہ پہنچا اور تھوڑی دیر کے بعد آرمی منسٹر اور جنرل آفیسر کمانڈنگ کے ہیڈ کوارٹر جا کر حاضری کی رپورٹ دی۔ ابتدا میں اسے شاہی مہمان خانہ میں ٹھہرایا گیا، اس کے بعد ایک بنگلہ میں جو پوری طرح آراستہ تھا منتقل کیا گیا۔ چارج سنبھالنے سے پہلے آرمی منسٹر میجر میسی کو اپنے ہمراہ شاہی محل صادق گڑھ پیلس لے گیا۔ نواب صاحب کے حکم کے مطابق نواب صاحب سے ہر ملاقاتی کے لیے ضروری تھا کہ محل کے مین گیٹ پر سر پر ترکی ٹوپی پہنے۔ وہاں درجنوں ترکی ٹوپیاں مختلف سائز کی موجود تھیں۔ نواب صاحب کی ملاقات کے لیے اس لباس کا ہونا ضروری تھا۔ ماسوائے والیان ریاست، وائسرائے ہند، گورنر اور کمانڈر ان چیف باقی کو کوئی شخص ترکی ٹوپی پہنے بغیر گیٹ کے اندر نہیں جا سکتا تھا، انگریز ہو یا ہندو۔ ان کو ملاقات کے وقت سرخ ترکی ٹوپی پہننی ضروری تھی۔ میجر میسی نے ترکی ٹوپی پہنی۔ جب وہ شیشہ دیکھا تو اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی کہ پہلے وہ باطنی طور پر مسلمان تھا، لیکن اسلامی لباس پہننے سے اب ظاہری طور پر بھی مسلمان معلوم ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ میجر میسی کو ملاقات کا طریقہ بھی سمجھا دیا گیا تھا کہ ہر ملاقاتی اپنے منصب اور عہدے کے مطابق نواب صاحب کو نذرانہ پیش کرتا ہے۔ چنانچہ اس نے سونے کی 2 اشرفیاں نچھاور کی، نواب صاحب نے گلے لگایا اور اس کے بعد اس کے کندھے پر ایک اور سٹار لگا کر میجر سے لیفٹیننٹ کرنل بنا دیا اور ایک سنہری دستے کی تلوار عنایت کی۔ 1 سال کا قلیل عرصے میں کرنل میسی نے یونٹ کی تربیت اور نظام و نسق کا معیاری انڈین آرمی تک پہنچا دیا۔ دوسرے سال جب جنرل ہیڈ کوارٹر دہلی سے انڈین اسٹیٹس سروس کا ملٹری ایڈوائزر ان چیف سالانہ معائنہ کے لیے آیا تو اس نے نواب صاحب کو مبارکباد دی اور کہا کہ آپ کی فورسز کا معیار ہندوستان کی تمام ریاستی افواج سے اعلیٰ اور بہتر ہے اور انڈین آرمی کی کسی یونٹ سے کسی طرح کم نہیں ہے۔ نواب صاحب نے کچھ عرصہ بعد کرنل میسی کی شادی کا بندوبست کر دیا اور ایک معزز خاندان کی بیوہ خاتون سے اس کا نکاح کرا دیا تاکہ اسے خانگی زندگی کا آرام میسر ہو۔ جون 1934 عیسوی میں کرنل میسی چند روز بیمار رہنے کے بعد اللہ کو پیارے ہو گئے۔ ان کو پورے فوجی اعزاز اور اسلامی طریقہ پر دفنایا گیا۔ ان کی قبر ڈیرہ نواب صاحب سے احمد پور اور بہاولپور جانے والی سڑکوں کے درمیان بالکل سڑک کے کنارے واقع ہے۔ الحمدللہ آج کی شخصیت کا تعارف مکمل ہوا۔ کسی دوسری شخصیت کا تعارف لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔